यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम व अयदीहिम व अर्जुलुहुम बिमा कानू यअमलून। अल्लाह रब्बुल जलाल ने इरशाद फरमाया, याद करो उस दिन को जिस दिन तुम्हारे खिलाफ ज़बान, हाथ और पाँव गवाही देंगे जो कुछ तुम अमल किया करते थे। तो आज हम जिस जिस्म की हिफाजत में लगे हुए हैं, इस जिस्म को हम गर्मी से भी बचाते हैं, इस जिस्म को हम सर्दी से भी बचाते हैं, अपने चेहरे की भी ऐसी हिफाजत करते हैं, इसको हादसात से भी बचाते हैं। लेकिन अगर हमने इस जिस्म को अल्लाह की इताअत में नहीं लगाया और अल्लाह के ज़िक्र व अस्कार के अंदर ज़बान को इस्तेमाल नहीं किया और हाथों से कोई खैर के काम नहीं किए और पैर से कोई नेकी की जगह पर चल कर नहीं गए, तो फिर याद रखिएगा कि यही आज़ा क़यामत के रोज़ हमारे ख़िलाफ़ गवाही देंगे। लेकिन अगर हमने इन आज़ा को सही जगह पर इस्तेमाल किया और इस्लाम की सरबुलंदी के लिए इस्तेमाल किया और ज़बान को अल्लाह के ज़िक्र के लिए इस्तेमाल किया, दीन की इशाअत के लिए इस्तेमाल किया, तो फिर यही आज़ा हमारे हक़ में क़यामत के रोज़ गवाही देंगे। एक हदीस के अंदर आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के रोज़ जब काफिर को उसके अमाल अल्लाह रब्बुल जलाल दिखाएगा तो वो अपने अमाल से इनकार कर देगा। फिर उसके हक़ में पड़ोसी गवाही देंगे कि इसने ये अमल किए, तो वो पड़ोसियों को भी झुठला देगा। फिर कहा जाएगा कि ये ख़ानदान और कबीले वाले तुम्हारे ख़िलाफ़ गवाही दे रहे हैं, तो वो उनको भी झुठला देगा। तो अल्लाह रब्बुल जलाल फरमाएगा, अच्छा फिर अब तेरे पास से ही गवाही आती है, उसके मुंह पर मोहर लगा दी जाएगी और उसके हाथ और पाँव जो है उसके ख़िलाफ़ गवाही देंगे कि या अल्लाह ये कुफ्र पर ही डटा रहा, इसने कोई नेकियां ही नहीं की, बुराइयां ही बुराइयां करता रहा। तो जब उसके हाथ और पाँव उसके ख़िलाफ़ गवाही देंगे तो फिर अल्लाह रब्बुल जलाल उसको उठा के जहन्नुम में डाल देगा। तो देखिए, जिस जिस्म के लिए उसने इतने जतन किए, उस जिस्म की सारी ज़िंदगी हिफाजत करता रहा, वही जिस्म क़यामत के रोज़ जो है उसके ख़िलाफ़ गवाही देगा। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा हम हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मजलिस में बैठे हुए थे, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम मुस्कुरा दिए। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हें पता है कि मैं क्यों मुस्कुराया हूँ? सहाबा ने कहा, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़यामत के रोज़ अल्लाह रब्बुल जलाल एक बंदे को बुलाएगा, तो वो बंदा कहेगा, या अल्लाह, आज मैं अपना फ़ैसला और अपने अमाल की गवाही खुद ही दूंगा। तो अल्लाह रब्बुल जलाल फरमाएगा, अच्छा सही है, तुम ही देना, और तुम्हारे साथ किरामान कातिबीन देंगे। तो उस वक्त उसके हाथ और पाँव जो है उसके बारे में गवाही देने लग जाएंगे। तो वो शख्स हैरान हो जाएगा और कहेगा कि तुम्हारा सत्यानाश हो, ये हाथ और पाँव में तो तुम्हारी वजह से ही तो मैं इतने जतन कर रहा था और तुम ही मेरे खिलाफ हो गए। तो मेरे भाइयों, इन हाथों को अगर हम खैर के लिए इस्तेमाल करेंगे तो फिर ये हमारे हक़ में हो जाएंगे। लेकिन अगर हम इन हाथों को, पाँव को, ज़बान को खैर के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे तो फिर यही हाथ जो है हमारे ख़िलाफ़ हो जाएंगे। इसलिए हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हें पता है क़यामत के रोज़ सबसे पहले फ़ैसला किसका होगा? तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सबसे पहला जो फ़ैसला होगा वो एक औरत और उसकी बीवी का होगा कि क़यामत के रोज़ औरत ने जो कुछ किया होगा तो उसके हाथ और पाँव जो है वो गवाही देंगे कि इसने मर्द के लिए ये किया, ये खैर की, या मर्द के साथ इसने खयानत की और ये पाँव से चलकर कहाँ कहाँ गई। इसी तरीके से हुजूर ने फरमाया, मर्द ने जो जो अमाल किए तो उसके आज़ा जो है वो गवाही देंगे कि औरत ने ये औरत के लिए इसने ये अमल किया और मर्द ने औरत की खैर के लिए ये अमल किया। तो जो जो अमाल हम करते हैं, ये हाथ और पाँव जो है
ہمارے اعمال کے محافظ ہیں اور قیامت کے روز یہ گواہی دیں گے۔ آج اگر ہم دیکھیں تو ہم اپنے ہاتھوں کو کہاں استعمال کر رہے ہیں؟ کہ قرآن پکڑنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، مظلوم کی مدد کے لیے ان ہاتھوں کو استعمال کر رہے ہیں، اور نیکی کے لیے ان ہاتھوں کو استعمال کر رہے ہیں، کیا وضو کے لیے ہم ان ہاتھوں کو استعمال کر رہے ہیں، یا اللہ کے قرآن کو پکڑنے کے لیے ان ہاتھوں کو استعمال کر رہے ہیں؟ اگر ہم نے ان کو جائز کاموں کے لیے استعمال کیا تو یاد رکھیے یہی ہاتھ قیامت کے روز ہمارے حق میں گواہی دیں گے اور ہمیں فائدہ دیں گے۔ لیکن اگر ہم نے ان ہاتھوں سے خیر نہیں کیا بلکہ برائی کی تو یہی ہاتھ قیامت کے روز جو ہے ہمارے خلاف گواہی دیں گے۔ آج اگر کچھ سردی ہو جائے تو ہم وضو نہیں کرتے کہ ہمارے جسم کو ٹھنڈ نہ لگ جائے، تو پھر یہی جسم جو ہے قیامت کے روز آپ کے خلاف ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ نے اس جسم کو عبادت کے اوپر لگا دیا اور پاؤں کو اللہ کی راہ کی طرف چلنے کے لیے لگا دیا، مسجد میں جانے کے لیے لگا دیا، خیر کے کاموں کی طرف لگا دیا، تو پھر یہی پاؤں ہمارے حق میں ہو جائیں گے۔ اس لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا میں اپنے آخری امتی کو بھی جانتا ہوں جو پل صراط سے گزرے گا، اور وہ پل صراط پر ایسے دوہرا ہو کر چلے گا کہ جس طریقے سے والد اپنے بچے کو مارتا ہے تو بچہ اپنی حفاظت کے لیے بالکل دوہرا ہو جاتا ہے، سکڑ جاتا ہے تاکہ مجھے چوٹ نہ لگے، تو وہ ایسے دوہرا ہو کر جو ہے وہ پل صراط سے چلے گا۔ اور جب وہ پل صراط سے چل رہا ہوگا تو کہتے ہیں کہ وہ کبھی اس کا ہاتھ نیچے جائے گا تو آگ جو ہے اس کے ہاتھ تک پہنچ جائے گی، اور کبھی وہ دوہرا ہو کر چل رہا ہوگا تو اس کا پاؤں لٹک جائے گا پل صراط سے، تو اس کا پاؤں آگ تک پہنچ جائے گا۔ تو ملائکہ اس سے کہیں گے اچھا یہ بتاؤ اگر تم اپنے اعمال کے بارے میں خبر دو گے تو کیا اگر خبر دو گے تو اللہ پھر تمہیں سیدھا چلائے گا، تو کیا تم اس کے لیے تیار ہو؟ تو وہ کہے گا ہاں بالکل، اللہ کی عزت کی قسم اگر میں اس پل صراط سے پار ہو گیا تو میں اپنے اعمال کے بارے میں بتلاؤں گا۔ تو وہ کہیں گے صحیح ہے، کھڑے ہو جاؤ، اللہ کا حکم یہی ہے، اور پل صراط کو پار کرو۔ جب وہ پل صراط کو پار کرے گا تو ملائکہ کہیں گے اس سے کہ اے بندہ خدا اب بتا اپنے اعمال کے بارے میں۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا میرا وہ آخری امتی اپنے دل کے اندر سوچے گا کہ اگر میں نے ان کو اپنے اعمال کے بارے میں بتا دیا تو یہ تو دوبارہ مجھے اسی راستے پر ڈال دیں گے اور میرے لیے مشکل ہو جائے گی۔ تو وہ کہے گا اللہ کی عزت کی قسم میں نے تو کوئی عمل نہیں کیا۔ تو ملائکہ کہیں گے کیا تمہارے خلاف گواہی دے کر آئیں؟ تو وہ کہے دائیں بائیں دیکھے گا کہ کوئی انسان تو نہیں ہے، جب دیکھے گا کہ دائیں بائیں کوئی بھی انسان نہیں ہے تو وہ کہے گا ہاں میرے خلاف گواہی دے کر آؤ۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ اس کے منہ پر مہر لگا دے گا اور اس کے ہاتھ پاؤں اور اس کی جلد جو ہے اس کے اعمال کی گواہی دیں گے۔ جب اعمال کی گواہی دیں گے تو اس وقت وہ بندہ کہے گا اے اللہ تیری عزت و جلال کی قسم واقعی میں نے یہ اعمال کیے ہیں۔ تو اللہ رب ذوالجلال حضور نے فرمایا میرے آخری امتی کو جب وہ اپنے اعمال کا اعتراف کر لے گا تو اپنی رحمت سے اس کو کہے گا جا میں نے تیرے سب عملوں کو معاف کیا اور تجھے جنت میں داخل کرتا ہوں۔ تو دیکھیے میرے بھائی وہ آخری امتی تو خوش نصیب تھا اور خوش نصیب ہوگا کہ اللہ رب ذوالجلال کو اس کو بخش دے گا، لیکن ہم حضور کے امتی اگر نہ بخشے گئے اور اپنے اعمال کی وجہ سے پکڑے گئے اور ان اعضاء نے ہمارے خلاف گواہی دے دی تو بتائیے ہمارا کیا حل ہوگا۔ اس لیے اپنے جسم کے اعضاء کو اللہ کی عبادت میں لگائیے، نیک اعمال کے اندر لگائیے تاکہ یہ اعضاء ہمارے حق میں گواہی دیں اور پھر ہماری بخشش کا مغفرت کا ذریعہ بن سکے۔ اور اگر ان کو ہم خلاف شرع کاموں کے اندر استعمال کریں گے تو پھر یہی ہمارے خلاف گواہی دیں گے اور ہمارے جہنم کا سبب بن سکتا ہے۔ یہی ہاتھ ہمارے جہنم کا سبب